बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाक वतन टीवी न्यू यॉर्क के कराची स्टूडियो से वजी अहमद सिद्दीकी आपकी खिदमत में हाजिर है। भारतीय वज़ीर ख़ारजा को दावत देंगे कि वो हमारे कारकुनों से खिताब करें। ये बयान है खैबर पख्तूनख्वा के तर्जुमान का। इन बयानात के बाद अब क्या गुंजाइश रह जाती है कि हम ये कहें कि खैबर पख्तूनख्वा की जो हुकूमत है उसको ख़त्म कर दिया जाए, वहाँ पर गवर्नर राज नाफिज कर दिया जाए, क्योंकि ये मुल्क की सालमियत के लिए ख़तरा है। ऐसी हुकूमत जो मुल्क की सालमियत के लिए ख़तरा हो, आइनी तौर पर जो गुंजाइश रखी गई है गवर्नर राज की, वो इसी किस्म के मामला से निपटने के लिए रखी गई है। पीटीआई की हुकूमत का ये एक रवैया बन गया है कि वो कभी अफ़गान हुकूमत से मदद मांगती है और कभी अमेरिका में पाकिस्तान के ख़िलाफ़ लॉबिंग करती है और कभी इसराइल के अखबारात जो है वो उसकी हिमायत में मज़ामीन शाये करते हैं। बरतानिया के गोल्ड स्मिथ ख़ानदान का ये कारनामा है कि वो इस किस्म की चीज़ों को फ़रोग़ दे रहा है। सोशल मीडिया पर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की गिरफ़्तारी की खबरें मिली हैं। ये कहा तो जा सकता है कि उनको गिरफ्तार वाकई कर लेना चाहिए, इसलिए कि जिस किस्म की वो हरकतें कर रहे हैं। इस वीडियो का मुख्तसर सा क्लिप मुलाज़ा फरमाइए, इसके अंदर आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि वो गोया एक लश्कर लेके इस्लामाबाद पे चढ़ाई करने आए हैं। ये सारे भाई मशीनरी को आगे रखो, मशीनरी आगे। चढ़ाई करने आए हैं और क्या बात कर रहे हैं, जैसे कोई जंग का सिपह सालार ये हुक्म दे रहा है कि हमें वहां तक पहुंचना है, हमें वहां तक पहुंचना है। ये वज़ीर आला हैं जो अपने ही मुल्क पर चढ़ाई कर रहे हैं। अली अमीन गंडापुर को सिर्फ उनके ओहदे की वजह से हिफाजती हिरासत में लिया गया है। उनको गिरफ्तार करने के लिए बहुत सी कानूनी ज़रूरियात पूरा करनी होगी, लेकिन सरकारी तौर पर अभी तक उनकी गिरफ्तारी जाहिर नहीं की गई है। अलबत्ता वो कई मुकदमात में अदालतों को और हुकूमतों को मतलूब है। यानी कई अदालतों का एहतराम का आलम यह है कि अदालतें उनके लिए तो पता नहीं कहाँ कहाँ से रास्ते निकाल के लाती हैं। ये अदालतों के सामने नहीं जा रहे होते, वहाँ जो हाजिरी होती है उसको पूरा नहीं कर रहे होते। इनके हामी जजों ने आइन, कानून, तमाम चीज़ों को बालाए ताक रखकर आउट ऑफ द वे इनकी जमात को बहाल कर दिया था असेंबली में, जबकि इन्होंने दरख्वास्त भी सुप्रीम कोर्ट में दाखिल नहीं किया था। जजों ने अज खुद ये फैसला कर लिया कि तहरीक इंसाफ को बहाल होना चाहिए ताकि इनको मखसूस नशिस्तें मिल सकें, ताकि इनकी हुकूमत कायम हो सके। ये एक मसनूई तरीक़ा था। और ये कैसी जमात है कि इसके पास एक सूबे की हुकूमत है, वो उस सूबे में अपनी हुकूमत को चलाने की सलाहियत का इस्तेमाल करने के बजाय मरकज़ और दीगर सूबों के साथ कशीदगी का रवैया अपनाए हुए हैं। ये पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए नामुनासिब है। अली अमीन गंडापुर का एक पुराना मुकदमा जिसमें उनके पास से शराब की बोतलें निकली थी जिसको उन्होंने शहद कहा था, उस मुकदमे के एक समाअत में भी ये नहीं गए। ये दोबारा खुल गया है। डिस्ट्रिक्ट और सेशन जज इस्लामाबाद ने उनको गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म दिया है सेशन कोर्ट ने। क्या अदालत के अहकामात को तस्लीम नहीं किया जाएगा? दूसरी जानब मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि जमात इस्लामी के अमीर नईमुर रहमान की समझ में नहीं आते। वो गज़ा और फ़लस्तीन का तो सोग मना रहे हैं और इस सोग में पीटीआई उनके साथ नहीं है, लेकिन ये पीटीआई के साथ ज़रूर लगे हुए हैं। इन्होंने पीटीआई के शौक़ में, पीटीआई के ज़ौक़ में जमात इस्लामी को डुबो के रख दिया है। यानी कोई पीटीआई जो है गज़ा और फ़लस्तीन के सोग को सबोताज कर रही है। वहाँ पर हज़ारों लोग शहीद हो गए हैं, लेकिन पीटीआई ने इस हवाले से
ایک بھی جلسہ نہیں کیا, ایک بھی بیان اس طرح کا نہیں دیا جس سے یہ ثابت ہو کہ اسے کوئی دکھ ہے. اس لیے کہ اسرائیل میں پی ٹی آئی کی حمایت میں مضامین چھپ رہے ہیں, لیکن جماعت اسلامی کی ہمدردیاں پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں. یہ شرم کا مقام ہے یہ, اس لیے کہ اسلام آباد کو انہوں نے میدان جنگ بنا دیا ہے, اور اس میدان جنگ میں اگر فوج نہیں اترے گی تو کون اترے گا؟ وہاں سے وہ لشکر لے کے چڑھائی کر رہے ہیں, مسلح لوگ ہیں, اس کے اندر افغان دہشت گرد پکڑے گئے ہیں 150 کے قریب, جن کو پولیس نے پکڑا ہے, حکومت نے پکڑا ہے, اور لاہور میں رینجر اور پولیس فوج کی تعیناتی پر نعیم الرحمان کو اعتراض ہے. پھر کون کرے گا؟ اس امن و امان کو کون قائم کرے گا؟ یہ وہ بتا دیں. مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ وہ صرف اور صرف شہرت کی خاطر بیانات دے رہے ہیں, اور وہ شہرت کے طالب ہیں, دین کا رویہ ان کے ساتھ نہیں ہے. اب مجھے بتائیے کہ ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ اپنی پولیس اور سرکاری وسائل کے ساتھ مرکز پر آنسو گیس اور اسلحے کے ساتھ حملہ آور ہو تو پھر کیا ہوگا؟ یہی جب پہلے میں نے کہا نا کہ 150 افغان دہشت گرد یہ ساتھ لائے تھے, پکڑے گئے, جو 150 تو پکڑے گئے نا, باقی پتہ نہیں کتنے لائے تھے, تو ان کا مقابلہ, ان دہشت گردوں کا مقابلہ تو فوج کر رہی ہے. خیبر پختونخوا میں, وزیرستان میں مسلسل فوج کر رہی ہے. فوجی شہید ہو رہے ہیں, آج بھی ایک کرنل صاحب شہید ہوئے ہیں. تو نعیم الرحمان نے پی ٹی آئی کی محبت میں جماعت اسلامی کو پارلیمانی سیاست سے باہر کر دیا ہے. دامن کو ذرا دیکھ, ذرا بند قبا دیکھ, آپ بس دور ہی رہیں تو بہتر ہے. پی ٹی آئی اس وقت ملک کے مستقبل کے ساتھ کھیل رہی ہے, اور آپ اس مستقبل کو تباہ کرنے میں ان کے ساتھ نہ جائیں. آپ یہ دیکھیے, اس نے آئی ایم ایف کو منع کیا تھا کہ پاکستان کو قرضہ نہ دے. اس نے کوشش یہ کی تھی کہ پاکستان دیوالیہ ہو جائے, اور کہا بھی تھا کہ آئی ایم ایف پاکستان کو دیوالیہ قرار دے دے. پاکستان کی کسی سیاسی جماعت نے ایسا کبھی رویہ نہیں اپنایا. جنرل ضیاء الحق کے زمانے میں پیپلز پارٹی نے بھی ایسا رویہ نہیں اپنایا, شدید دشمنی تھی اس طریقے سے. لیکن امریکہ میں اپنی لابنگ فرم قائم کی, اور پی ٹی آئی نے پاکستان کو بدنامی کا, عالمی سطح پر بدنامی کا کوئی موقع ضائع نہیں دیا. اور اس کے لیے انہوں نے ایک انڈیا فنڈڈ آدمی رکھا ہوا ہے جس کا نام ہے شہباز گل, جس کو انڈیا فنڈ کرتا ہے, شہباز گل کو. ان لوگوں کی وجہ سے آج اسلام آباد کے شہری مشکلات کا شکار ہیں. ٹرانسپورٹ بند ہے, سبزی وغیرہ جو ہے وہ وہاں پہنچنا مشکل ہے. پاکستان پر اس کے اثرات جو ہیں بہت برے پڑیں گے. آپ یہ دیکھیں کہ ایک ایسی صورتحال میں جب پڑوس میں ایران ہے جو اسرائیل کے ساتھ اور دیگر ممالک کے ساتھ جنگ سے برسر پیکار ہے, افغانستان ہے جہاں ابھی حالات سازگار نہیں ہوئے, اور پھر پیچھے وہ موجود ہے ہندوستان جو مسلسل دشمنی پہ تلا ہوا ہے. اور اس کے بعد صرف پی ٹی آئی نہیں, پشتون قومی موومنٹ بھی ہے, وہ بھی شورش پہ لگی ہوئی ہے, اپنے آپ کو سامنے لے کر آ رہی ہے. تو کیا ان مواقع پر ہم یہ چاہیں گے کہ اس طرح کی صورتحال پیدا ہو؟ آج کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان وجیہ احمد صدیقی کو اجازت دیجیے. پاک وطن ٹی وی کو لائک کیجیے, سبسکرائب کیجیے اور شیئر کیجیے. دوسروں تک بھی ہمارا پیغام پہنچائیے. اللہ حافظ.